वसल्लम ने इरशाद फरमाया अलमर्उ मअ मन अहब। इंसान क़यामत के दिन उसी के साथ होगा जिससे दुनिया में मोहब्बत करता है। सारे मुफ्तियान किराम उतर कर आ गए हैं मैदान में। अब सबका एक ही मिशन है कि जलसे को जलसे की नज़र से देखा जाए, और जलसा जो जलसा हकीकत में है यानी सीरत मुस्तफ़ा और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदब एहतराम, मिंबर रसूल का एहतराम, जिससे अवाम को फ़ायदा पहुँचे, एक सबक पहुँचे, प्यारे नबी का दिया हुआ दर्स अवाम तक पहुँचे, ये मकसद रह गया है। अब जो है इस तरह की हरकत करने वालों की बाइकआउट की जा रही है, और सीमांचल से बहुत बड़ा ऐलान भी हो गया है। तो वो क्या ऐलान हुआ है सीमांचल से? अब सीमांचल में 2 साल तक कोई भी जलसा नहीं होगा। जो जलसा करेगा तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। ये बहुत बड़ी अपडेट है। आप पहले इस वीडियो क्लिप को देखिए, उसके बाद फिर मैं ये सीमांचल का लेटर पैड आपको दिखाता हूँ। माहौल तो उन लोगों ने खराब किया, गायकार की तरह अपना एक्स्ट्रा बॉक्स और मशीन लेके चलते हैं, और ऐसा माहौल बनता है कि लगे जलसा होते होते कव्वाली हो रही है और लोग उसी के दीवाने हैं। एक वजू का मसला आज तक सुना सका? आप लोग कहाँ हैं? पागल तो नहीं हो गए? मिजाज बदलिए, वरना फिर कुछ दिनों के बाद फिर ऐसी ऐसी मशीनें आएंगी कि फिर लोग सब कुछ भूल जाएंगे, और फिर ढोलक भी नहीं समझे। वो अलिफ के बाद जो अली अली होता है, हालांकि असल लफ्ज है अली अली, ऐन ऐन का मखरज निकालना होगा। क्या हजरत? अली अली, और क्या अली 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 अली, बस उसमें म्यूजिक लगा देगा, कव्वाली हो जाएगी, और लोग उसके पागल बने हुए हैं। आजकल की नात क्या है, वो गाने बजाने के तर्ज पे लोग नात पढ़ते हैं, तो लोगों को इश्क रसूल तो कम आता है, गाने की तरफ ध्यान ज्यादा चला जाता है। ये हमारे नए नए छोकरे जो बैठे रहते हैं, बच्चे हमारे, ये बच्चे का उसी धुन पे नजर चली जाती है और वो उनकी कमर हिलने लगती है, फिर वो रसूल पाक शायरी शेर शायरी शेर शायरी शेर शायरी। हजरत मोहतरम से अल्लाह सलामत रखे मौलाना शहरयार को। वाह वाह वाह, मुफ्ती साहब के बिला वाह वाह वाह, हक है मैं कह रहा हूं इमरान हनफी है मेरा नाम, इमरान हनफी मुरादाबाद वाला। अल्लाह सलामत रखे मौलाना मुफ्ती शहरयार रजा को। आमीन आमीन। भरे मजमे में मैं मुफ्ती शहरयार रजा को मुबारकबाद देता हूँ, जिसने मजमे की संजीदगी का कत्ले आम किया और मुस्तफा जान रहमत के इस नूर भरे मिंबर पर कव्वालियों की धुनें दी और गानों की तर्जों पर नाते पढ़ी और नातों का मजाक उड़ाया। मुफ्ती शहरयार रजा, तुम्हें अल्लाह लंबी उम्र दे, अल्लाह की कसम जरूरत है। अबे इस शेर शायरियों से खुदा की कसम जिंदगी नहीं मिलने वाली है, जिंदगी मिल। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अलमर्उ मअ मन अहब। इंसान क़यामत के दिन उसी के साथ होगा जिससे दुनिया में मोहब्बत करता था। बेशक बेशक। हजरत अनस से पूछा गया इस हदीस से आपको इतनी खुशी क्यों है? हजरत अनस कहते हैं इसलिए कि मैं रसूलुल्लाह से मोहब्बत करता हूं, सुभान अल्लाह, इसलिए कि मैं अबू बकर व उमर से मोहब्बत करता हूं, मेरा यकीन है कल। काफी लोग इस गलत फहमी में है कि शब्बीर बरकाती जो है अफ्रीका के रहने वाले हैं, और कई जलसे वालों ने अपने जलसे में भी, अपने पोस्टर में भी ये लिखा है कि शब्बीर बरकाती अफ्रीका वाले। प्यारे नाजरीन, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये बिल्कुल गलत है। बल्कि शब्बीर बरकाती गुजरात के रहने वाला है, जिला राजकोट के अंदर एक शहर है जिसका नाम गोंडल है, वो गोंडल शहर के रहने वाले हैं। ये अफ्रीका वाला खबर बिल्कुल गलत है, और ये कोई आलिम दीन नहीं है, बल्कि एक आम इंसान थे। जिस तरह से हमारे इलाके में मिलाद खानी में बच्चे नात खानी करते हैं और 2-4 नात शरीफ याद कर लेते हैं, उसी तरीके से शब्बीर बरकाती भी 2-4 नात शरीफ याद कर चुके हैं और उसी को बार बार पढ़ते हैं। और ये कोई पढ़े लिखे आलिम नहीं है, इसको बोलने की भी तमीज़ नहीं है। आपको यकीन नहीं आता, अभी मुफ्ती शहरयार साहब के बाद इन्होंने जो अपनी
جو ہے صفائی بیان دیتے ہوئے دوسری پروگرام میں جو انہوں نے بیان دیا ہے، ذرا اس بیان کو سنیے، آپ کو سمجھ میں آئے گی یہ کتنا پڑھا لکھا ہے۔ کئی مرتبہ میرے بارے میں بولے، میں کبھی کچھ نہیں بولا، ہمیشہ میں نے صبر کیا ہے۔ اللہ کی ذات ہے عزت اور ذلت دینے والے، اور ہمیں اسی پر آپ نے دیکھا انہوں نے اپنے صفائی دیتے ہوئے کہا کہ عزت اور ذلت اللہ تبارک و تعالی دیتا ہے۔ عزت کی بھی دھجیاں اڑا کے رکھ دی، ذلت کی بھی دھجیاں اڑا دی، عزت کی بھی دھجیاں اڑا دی انہوں نے، عزت کی بھی عزت نہیں رکھی۔ اور اب آتے ہیں اصل پوائنٹ پہ کہ سیمانچل میں 2 سال کے لیے جو جلسے کو بند کیا گیا ہے وہ لیٹر پیڈ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، آپ غور سے اس لیٹر پیڈ کو سنیے۔ 2 سال کے لیے جلسہ بند، اور سارے علماء کرام سیمانچل کے یاد رکھیں کہ اب اس دوران میں اگر کوئی عوامی جلسہ کرتے ہیں تو پھر وہ خود اپنی ذمہ دار ہیں۔ تو آپ کو میں لیٹر پیڈ پڑھ کر سنا رہا ہوں۔ اہل سیمانچل اپنی جان و اولاد بچائیں۔ آج مورخہ 10 جمادی الاول بروز چہارشنبہ 1446 ہجری کو مہاراشٹر کے مشہور پیر حضرت صوفی پیر عز الدین قادری حشمتی مخدومی سمندری عرف سمندری بابا کی بارگاہ میں ایک اہم معاملہ لے کر کئی علماء سیمانچل حاضری دی، اور سلمان اظہری والا تخمینہ اور سیمانچل کی زبوں حالی اور اس وقت وائرل مفتی شہریار صاحب کا ویڈیو پیش کرتے ہوئے گھنٹوں بات چیت پر سیمانچل میں زبوں حالی کا حل طلب کیا گیا۔ سمندری بابا نے مراقبہ کے بعد کتابوں کے حوالے سے علماء کے بہت اسرار پر 2 سال تک سیمانچل میں عوام سے چندہ لے کر جلسہ پر بندش لگا دی، اور یہ بندش بتاریخ 9 جمادی الاول بروز شنبہ 1448 ہجری تک رہے گی۔ اس درمیان میں کوئی بھی احاطہ سیمانچل کا سنی مسلمان موصولہ خبر پر واقفیت کے باوجود عوامی چندہ لے کر جلسہ کرایا تو اس کی اولاد کے تلف ہونے کا یا خود چندہ لے کر جلسہ کرانے والے کا حادثہ یا پھر ایک تیسرا بھیانک سانحہ جو موہوم آ سکتا ہے۔ یاد رہے مہاراشٹر میں سمندری بابا کی 99% بات سچ ہونے کی بات کہی جاتی ہے، واللہ اعلم بالصواب۔ جس لیٹر پیڈ میں 1 2 3 4 5 6 7 8 علماء کرام و مفتیان اعظام کی دستخط اور پیر صاحب کی مہر بھی لگی ہوئی ہے۔ تو پیارے ناظرین، یہ اعلان سیمانچل کی طرف سے ہوئی ہے۔ پیارے ناظرین، آپ نے لیٹر پیڈ بھی سن لیا۔ سیمانچل میں 2 سال کے لیے جلسہ بند ہے، اور تمام مفتیان کرام کا جو رائے ہے اس پر ہمیں بھی قائم رہنا چاہیے، اور ہمیں بھی ایسے جلسوں سے پرہیز کرنی چاہیے جو جلسے کے نام پہ ڈرامہ ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ رب قدیر ہم سب کو حق بولنے، حق سمجھنے اور حق بولنے والوں کے ساتھ رہنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں اور لائک کمنٹ ضرور کریں۔